بچیو تو क्या है भाई टेंशन आ गई थी हम वजह इसका बहुत सस्ता क्या زين هذا موج بيزاتي زين ما قاعد يشتري मोटर भाई حسين متأكد असं आणून टीचरचे किती आहे मोटर नसते तुम्हाला ते सारे खफा बस दिखाओ सब साथ क्या गो पण बता मैं खाने रोए ऐसा कौन ليك क्या بشاو ليك بشاو اسف Gel. Yulak. ही गाने. जगह पोछ ही गले यार. सब पोछ करते बुखती साले भाई ही की यार. रिवर्स लाके अच्छी हिला कुछ. पाइपलाइन होती है तफसील सुराब ठेकेदार गनी जीव बात बस जीव कुछ दी की लोग दिसता है हजन दी लोग दिसता है हजन दी बा ब्रागिनी क्या तरह कामी खामिश रानी ठेकेदार हो जे जीव तो निशानदही नहीं है तम पशेदा नहीं है जगह तफसील जगेन बिहार तो क्या हुआ कि नुक्स शो या क्या कि मसला हो शनी हाथा बिल्कुल हदत दौलत नहीं जीव साहब ठेकेदार साहब तो आज है कि जी मकसद है कि हतुलवान अफ ठेकेदार माबाजाम हसाई पति प्राणी वहाँ से देहरा मतलब है कि और रहा जो तमाम जोहरा और मोबाइल लो स्पीकर ऑन करी हाथन तफसील उसरा लिप्राय जिम्मेदारी उसरा लिप्राय बाकी कोरमान कमी और हत्तान पहुँचता नहीं इस पाती का हाल नहीं संगे है मुकामाल विषय या वो मकसद है कि 4 इंच 8 इंच हरा गोयन वो है देहरा पुष्टा शेर एसजीओ पुष्टा शेर ठेकेदार पुष्टा शेर पाइपान बैंड 10 बैंड बदल को बजे एसजीओ हतलू प्राय हतरा जोयो कोरी को बजे हतलू प्राय मतलब है कि कम वेशन हत्तान लोतान हत्तान इकरार नितान कोशिश रहतन है अवा मतलब है कि आवाम सारे आप मिंबर सारे को सा बशा होंगी इसका जरूरत नहीं की ना मीडियो का हर इनके हिस्स तैयार हो का होते निश्चित सुनी ना क्या ठेकेदार का निश्चित सुनी मतलब है कि अते जो है महबजाम साहब है कि है कुर्बान कि चाहे कि पिसारे दमे होता हास्तान कौम रहे रसा हो रहे हैं तो मकसद है खोला उलूप रहे जब पछानी गजी नुमाइंदो या क्या दुश्मन हो जाए को सुलून तीसो भाई क्या कुर्बान क्यों है तो जाओ तो लूप रहे एसडी साहब तो लूप रहे हसा ता निकरार आवा हतान कौम रहता है आवा मालूम है कि लोग लाइनों जावा हतान तो कौम रहता है बिको है का हेल्प नो भी सेवा हेल्प आया कांग पे नियशी दो मान ना हो ना का नियशी को भी से ना हतरा का हेल्प का हर रासुन की स्पाइन नियशी दो सिर महबजा मुथतान मतलब है कि लोन पे नहीं हंसे तान लोन पे मतलब ऐसे मुतमईन है कि भाई है क्या तान एकदम हंसे एसडीओ दिए बराकीब साहब होते थे कि है बैंड आन मतलब है इस पता जैसी 10 बैंड है तान टका आया तो मुझे ता सीमेंट आन जैसी आतान को है क्या कमीशन है पाइपों जाते सोरावर रहेंगे हेल्पन है मतलब है कि रखबो ब्राद प्राय है ब्रादी बेचारा माला विश्वास की बहुत ही तकलीफ भी जेसु कहा कि माला भाषान है गलत कुरिय सुरान या हिजी कारण हसदी मतलब है कि इसको है दी मासा जो है कि निष्की जैसा पृष्ठ भी थी मकसद है कुरिय सुर हया दी महबजाम साहब दे हाथ जो है कि इस पर क्या लो दी इस पर क्या कि तो रासु ऐसे कोरे रासुर हनी संदियारन के ऐसे क्या कि मैं परवाह नहीं की मैं त्रोई खरू बैठ की नुकसान है मगर अब निष्की जानते आज अंधेरा आते लू हाश दाम रह गया घर वो तो हम रहे आखिर मकसद है कि लाउड स्पीकर हम सब रास्ते नहीं कई वाली नो लिहाजा हया है तनकीद और जरूरत नहीं की चलो अवश्य कोरिया सुन आजाम शुम करूं कोरिया सूर्य ठीक मतलब है कि 60,000 फुट मतलब नो ना सब को 60 नो हिस का अनुदित ना हिस का अनुदित है 60 यालो है 60,000 फुट लेंथ 60,000 फुट वो 60,000 फुट लेंथ तो मतलब ये लेती हैं हया तुतान है पासना की जगह मास्टर रुपये मासा अब होता अपने लागू में हिवाली फरोज लाके तू मतलब है कि तेरी 60,000 फुट लाइनो मतलब आएंगी कैसे दी क्या गप करूँ नो अवर मन घेरा डिपार्टमेंट वाला दिया वो शुक्रिया को मान इस पास साथ दी थी कि सूर हतरा हद तकलीफात अन पोशी आसिफ साहब रासू के खैर मसला है कि इस पर नुकसान बहुत है अब की मुलाजमत बहुत है हमीर मसला हल बाय रासूर ठेकेदार इस पर रासूर है रकीब दी मतलब है कि इस पर क्या किरासी को सखाई जल्दी किरासी हस खान इस पर बजे दी सूर मतलब है हेरा हेल्पनी की ना इस पर का ठेकेदार का नियशी दी सुनी ठेकेदार डायरेक्ट है आवाम उसको खिताब अरे ना हमीद का हर रासुनी की इस पर नियशी तत्फतम रासर जवाब कोरमान कोम अब फी दूरी उख्तारीम रे हनी से हेरा दुबराय
लिहाजा है तनकीद पता नहीं मसलो हल को ठीक है वो मकसद है कि वो बाबा एसडी साहब को दरखास्त को मन आवा मतलब है कि है टिकरा साहब को मन के हाई क्या कम बेसी पाकिस्तान हाथ निस्बत कोरी मकसद है कि वो आता है साजनो तान बोल के वो फिर आशिका ठेकेदार पे सीवीर है कलुनो हाजा है सल्तान ठीक है मदा करो राइन पाइपलाइन कमा सले है जल्दी हम तो दो वेल जाए मतलब है कि हुशारो हमो मकसद है कि मोहम्मद है साहब आस्ता हाश मामिलो असनो जिबे जहरा है जरा खुदा रसूल बोलती क्या कि असर है जरा मगर इबिती हमो कामयाब कोरी को वो है तोरी को बचन मकसद है कुछ को इस पर ये सब दी साहब को दरखास्त होता हम है जितान मालो इस पर बचन तारीख न करिए सो अब हो जो खुतूसन शुक्रिया अदा कमान अब रकीब जो खुतूसन शुक्रिया अदा कमान लिहाजा वखूर के असली क्या कैसा कम बेशी से साफ पोस्ट नहीं है तान तो लुप्रानी और है मतलब है कि इंजीनियर रकीब तो लुप्राई लगा हमी कोरमान तो हो दरबार पिस्टा होने بعد انت سالي ديو देखो نو من هيا بروزي जो है ये प्रोजेक्ट हार की हमो मुकामा टेंडर कोरी ठेकेदार साहिब दितिया सुर हासरान की अब है पैसा दिन कमल लखिए सुन इदिया कोरिया सुन सारा कोरिया सुन दी कामी देखो हम मिंबरोत के है रुपयान हम मिंबरोत दितिया सुन की है जब तक जुदी है नो कोरिया सुन की करूं बस तो सब सफाई मटके इसपा जो है कि वो इंजीनियर असुर प्राइवेट इंजीनियर साहिब दिया सुर हसद को मेहनत कोरिया सुन शहर हाथ मेहनत गुजार शेष क्या बिको मुकामो इंजीनियर साहिब दिया सुर क्या है सेतन के आया है कोरम बितिशेर नो बितिशेर है नाकस बिशे कोस वजह हम बितिशेर के है इना हतन सब बशा करने क्या बाद जवाब दे हदत صحيح बाद जवाब दे मतलब कि स्पा में बात है सुदिया की साथ जगोतन तायुन करूर क्या वो जो कवर या तो सफा करूर स्पा ठेकेदार साहिब होते या इंजीनियर मुकामो इंजीनियर थानो उसके साथ पैसा देना जो हद जीवनी है वो दिया सुई हतन सा मतलब हत इश्नार निशत है कोनी पूरा की मसला सब बीबे है मसलो अशका अवाम पुरशान कोनी तान जो हल कोनी अशका है कि हल नो का दिबेनी हतन कम बेशतन पे बात तो इश्नारियो हमस कोरिया सब मट के हालत हो रे हतन जीवानो हतन दूसरी कर किया हतन पैसा भी शेयर किया हतन पैसा मत इश्नार मुकम्मल कोई तारीख है मुकामो चने बहाजी साहिब हजरत दी हतो ऐसा सर किया इश्नार चोंची हन से वो क्या विशेष पन्नेस दा हया 50% कोरम बिदिशे 50% नो बिदिशे तकरीबन अशका है डांगे नो बिदिशे जगह नश किया है बेन बिदिशे है गलत बिशनी ودي المال بارك حفار كم هي طرون هذا تنجد تقول خديها خباز كان دول بيستون هتنجد ولا يصير بيقول ما إذا أشكي هي سيناريو هسيب جودي أسو تشيب لك فين بيقول جيران سايب جو سايب دي أسو أشكي هت نشان مال بارك عندنا من برا فيها وكو كور نيكس با هت ده هان تشيب لاني هي كور مو هت كوري سبات هي تاري بس كوري تنجد تاري وسبات مال بارك إسكوني خير مال بارك هذا إنجا كي كم بيبي أس مساجة ديت مساجة أس پورا باق بيه هذا ترو إنجا هو كم أس كم هي توريل كيا بروجكت أشكي 4 करोड़ या 5 करोड़ रुपया खर्चा भी नहीं है बात जानती थी हेतन लग मतलब बारिश पता साली कोरी है तमगार तशी वाले में क्या ज्यादा मस्कश गुजारिश है कि इस पर गांव गांव ये इस पर कोई क्यों इस पर क्या किरदार बस ये बस ज्यादा है सिर्फ सवाल انا ارد عزت في مقدم कोई विशेष वित्तीय तो कोरो से लेकिन बकायदा पृष्ठ क्या करूं को इस पर खमखा नोटिस है गोसेन निशाना سو شيء ولا يسبا من بران जो वाश की है से इस पर मेनू आया सुन मेनू इस पर मेनू अन शेल को इख्तिराम करोली और हेतन डीसीओ दफ्तर भी इसम अलबत मजबूर हुआ और पब्लिक हेल्थ दफ्तर भी है ना रोले गनो विषय की भाई है दहशतगर्द कानून डिपार्टमेंट डीसीओ दफ्तर भी को मोशन है कि हमने शेड्यूल फॉर रेली के बाद राव गया दियोर गया जाना की मर्तबा की दिशे راني ई मर्तबा है जानो अल्लाह देती है सुर ई मर्तबा है सिर हमो उन जैश ने कि इसको तो परेशानी की इस सेकंड पुष्ट मौका मारिनी इस पर ईमान से रसूल इस पर यकीन से इस पर कोशिश है कोशिश कि इस पर अलाकोत मतलब लगा है तरक्की कुरात हया पाइपलाइन इनो जुखूर है यानी हया रोड इनो चोर खू रोड है यानी कोपक तान दिमाग फ्रख लकी और वसआत ज़र्फी सुर कि इस पर कोरु मर्तम ना हमिलु बोनी ना हमी कोरम बोनी और हेरा मतलब लगा है जो सु की इस पर तरीकन इबिती है स्कीमों की कामयाब कोरली कानून अनुसो जिम्मेदार नफरी आगती सु जिम्मेदार नफरी आगती सु और इस पर शिक्षको बिती हो तो मेहनत समाजत कुछ जहना केलु की शेल दरकात सु दोसी हाजी साहब उजावा आगती सु राहसेरा कि हया लेजन ही पोस्ट है हया गालन इसी को शुरू मोश शहर को शुरू मोश इस पास भी लोगों लोग गाड़ी दिखोया ना तो गुटो खमीना नफारी निसन को हमो बातिन द्रिया को क्या कोई होस्ट टोकी है स्टेनु सा बुचो द मिसाफा आस्तनी
haya albati he ashtu kose te kami beshi tan zehna ganta ya baki he gustu kelain ki spa haji sab bichau koriyal tisu mimbaran angani hatel ainot hamid tan lanet kori hani ba hu uga goya ya o mutabadil rakh ko कोशिश करो बिसा पोस्ट ने मगर पुष्ट अलबत्ता में नो बोशेस नहीं बाकी इस पर हाजी सब तो शुक्रिया अदा को सें क्या करो मतलब लगा अरु होई ता कर दूस पर बोशे नहीं ते शुम बोने ने जम बोने इस पर आते बच्चे ता शुक्रिया को सें इस पर तान मिंबरान शुक्रिया अदा को सें हाने से मां हाने दरखास्त की किसी की मौलाना रुपए है मिंबरान ते जाम पता कि है कोरम तकमील तोरिशेरा या तकमील नो तोरिशे हातो है गिती मीडिया वालों लगा नोटिस आंगोनी की ऐसे मैं फिंगर अखबार हो टीवी हो इको हो ओ क्या करूं घेरा कोरे लिख मत हानि पता नो सब जम पता थे तो अजम मेंबर असुस्ता वोट दीजिए नुमाइंदगी को क्या नुमाइंदगी उठा तो इस पर प्रश्न पूरक दियो ओ कोरमो हालात है रहस अलबत्ता कोरम नाकिस है के इस पर हो गाव गाव कुशन कोरम तकमील तोरना इस पर शेल को तक पुश लिसाने सब किताब डिपार्टमेंट वाला है कि तंग गिरदान शांग बेसी मुखरोश बेसी ठेकेदार आएंगे और रुपया खर्चा आर्ता मुकम्मल करिए सुन वदी कोमरना ठेकेदार हररान ठेकेदार उसका हिच क्या कमी नहीं हया हरा मतलब लगा स्पीकर ऑन करी ऐसे आवाम से दुआ टुकते कि भाई क्या इस नारू की जरूरत होई पैसा है इस नारू कामयाब सब कामयाब करे वो ठुरू मसवा भी मिलाओगे तो क्या देखो दी कमी से रिस्पाउस क्या हेरा मोश आखिर इलो नो लगते हैं आंग तो खूब को खैर हतो दरगुजर को हो हाश रुपये ने तन दरगुजर को ये सुसी हमोदी गारता कुछ लोग को दरगुजर हमोदी आरता आइंदा वक्त बचे सा लगा कसीर तादाद अवाम है निशेसमी ओ माउचे जुबैर मौलानोतन वाक्य अवामी कोर महाश मोरा के बाद तू साई जोड़ ला पुष्टा बोल रहे ठीक ना ब्रागनिया माजरत इंतहाई माजरत में सब सदा स्पाना वाला इस पर सोरा शरी जिम्मेदारी इस पर बहुत जिम्मेदारी मुझे है दोस्त इस पर मदरसा दी बाय दौरा पर जुर्गी ने तेरे सबक रहे हैं 2-250 से खतरा सबक रहे हैं और इस पर बात हम लोग है पिसा मुझे आता है इब्राहिम अखोटी लहूं कुरान के इबादत का सीनेंगे से सब करो रेगो दी इस पर कोई बिसी क्या हम बोसी देखो हक़त है हतगन देती मतलब लगातार कोमन का मामला तश्कील कमेटी तश्कील और इस पर इब्सा आवाम सब पारे सुबान खुद पुष्टि इस पर मीडिया वाले होते हैं आज की है इंटरव्यू पुष्टि अवेलू वाला ये इंटरव्यू पुष्टि अवेलू इधर खासे हानि के अब है दोशो रुदा दोलुआन तुम्हारो दोशो के रुदा छे از لونگول تریستو تا نشکو वाटर सप्लाई स्कीम में मौजूद नकाइस खामियों और कमी बेशियों की निशानदेही कराई गई। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर महकमा पब्लिक हेल्थ चित्राल अबर चित्राल ठेकेदार महबूब आजम का फर्जंद ने उसकी तरफ से मुकर्रर करदा प्राइवेट इंजीनियर रकीब और मुख्तलिफ टीवी चैनलों से वाबस्ता मीडिया का नुमाइंदा फोटोग्राफर मिस्टर गुलहमाद फारूकी और नाम पूरा गुलहमाद फारूकी ने साइट पर मौजूद ये सब साइट पर मौजूद थे। अलावा साबिका विलेज नाजिम जनरल काउंसिलर्स और दिगर अमायदीन भी मौजूद थे। इन सब की मौजूदगी में नकाइस की निशानदेही का आगाज़ जगह ब जगह गैर ज़रूरी है मोबाइल नंबर को नकाइस की निशानदेही का आगाज़ जगह ब जगह गैर ज़रूरी बैंड्स की तरफ कराई गई, जिसकी वजह से पानी के टैंकी तक पहुंचने में खलल पड़ रहा है। नेस सोर्स मुंबा खुर्दुर जगह जाकर वहां पर मौजूद चैम्बर और चैम्बर तक पहुंचने वाली जोई की नाकिस सूरत हाल लीकेजों मुख्तलिफ लीकेजों नेस 6 फुट तामीर शुदा टैंकी नेस उसमें मौजूद नुक़्स फिर मुतवक्को तौर पर तकर्रुर पाने वाले वालमैन की शिकायत सुनी गई और उसके घर के सामने दरिया पर मौजूद तरसील आब में रुकावट मकाम का भी मुशाहिदा कराया गया। अजान बाद नीचे आकर महसूलिक तरीज में पुल पर से गुजारे गए पाइपलाइन में मुतअद्दिद बैंडों की तरफ भी मुतालिकीन की तवज्जो मबजूल कराई गई और बताया गया कि किस तरह इन गैर ज़रूरी बैंड्स की वजह से तरसील आब के स्मूथ फ्लो में रुकावट पड़ रहा है। और पानी की सही मकदार टैंकी तक नहीं पहुंच पा रहा और इलाके के आवाम को करोड़ों रुपए की लागत से तामीर शुदा वाटर सप्लाई के समरात नहीं पहुंच पा रहे। इसके अलावा
मकाम निशात तामीर शुदा टैंकी में मौजूद नकाइस की भी निशानदेही कराई गई, जो कि इंजीनियर का शाहकार मालूम होता है, कि जिसमें तरसील आब के लिए पाइपलाइन नीचे से बिछाया गया है, नीचे से, ऊपर से बिछाने की बजाय नीचे से बिछाया गया है, जो कि मुतालिकीन का मुँह चुड़ा रहा है। इस सब कार्रवाई के दौरान इलाके के अवाम की कसीर तादाद भी मौजूद थी। मौके पर निशानदेही करदा नकाइज और कमी बेशियों को ठेकेदार महबूब आजम के फर्जंद ने भी अपनी डायरी में नोट किया। महकमा पब्लिक हेल्थ का नुमाइंदा डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर मिस्टर आसिफ और ठेकेदार मज़कूर का प्राइवेट इंजीनियर मिस्टर रकीब इस मौके पर मौजूद थे। मिस्टर आसिफ इंजीनियर महकमा पब्लिक हेल्थ ने मौके पर मौजूद ठेकेदार के बेटे और ठेकेदार की तरफ से मुकर्रर करदा साइट इंजीनियर को निशानदेही करदा नकाइस और कमी पेशियों को जल्द अज जल्द हटाने की हिदायत की, रिमूव करने की हिदायत की, और सोर्स में चैम्बर को जाने वाली नहर की मुरम्मत की हिदायत की, और बताया कि फौरी तौर पर 16-17 बोरी बैग सीमेंट साइट पर पहुंचाई जाए ताकि नहर की मुरम्मत सही तरीके से हो सके। निशा के मकाम पर टैंकी में मौजूद बड़ी खराबी को फौरी तौर पर दूर करने की हिदायत की गई, ताकि तरसील आप स्मूथ तरीके से टैंकी तक पहुँच सके। और इसके अलावा जो है निश्की पाइन वालों का भी एक पुरजोर मुतालिबा ये है कि उनके लिए एक अलहदा वाटर टैंक तामीर की जाए, क्योंकि निश्की पाइन में हायर सेकेंडरी स्कूल, BGU हस्पताल, मिडिल स्कूल, प्राइमरी स्कूल और एक बड़ा बाज़ार वहाँ पर मौजूद है। लिहाजा उनके लिए एक अलहदा वाटर टैंक की तामीर वक्त की ज़रूरत है, और मेन टैंक से उनके लिए अलहदा लाइन दिए जाए। इस तरह कल की रोदात कार्रवाई मुकम्मल होकर उम्मीद की जाती है कि उस पर अमल दरामद कमीशियों को पूरा किए जाकर अमल दरामद किया जाएगा। फ़कत तो कारीगरान अवली अफगानी हस्तानी अज शतराई हस्तानी हया मतलब हर वक्त मुहैया होशी इस पसू लिहाजा इस पतान दहोलो ठोवान अतन सा सही कोल को नो बताम और रकीब खुद का के में हस्द गलत वो क्यों हो इस पर दहोलो हो ब्लैक मिलर नहीं इस पर कमेटियां हो ब्लैक मिलर नहीं इस पर फुक जाओ इस पर सर बराबर होशी बहुत सा सही कोल को जगह उस उल्टा करूंगा देखो बाकी बेचते हनसे महबूब मशीनरी प्रेसिजन पाइप को प्रेसिजन अतो क्या के कामिने के ठिकाना इस पर क्या को बस या तो निष्को मदा को आवाम उठे आवाज को शुरू अदा को अवाम महबूब आजम ठेकेदारों की शुक्रिया कमान और हाथर कहा गया तो नुमाइंदा सुनी आततान दी सिर्फ महानी लुशेर की स्पवे ऊ निष्कू और ठेकेदारों तो महया दरखास्त की स्पते छोरी इंची पाइपा ऊ हया गेली बस मखूर इसके मतलब नहीं ना को सोरा तनकीद कोरी को ना को सोरा फलाना कोरी को बस स्पते छोरी इंची पाइपा ऊ हया बेली हया आवाम होता बुशारो शुक्रिया बस जनाब महकमा एसबी साहब हाजी आसिफ साहब व मा कदा से वो जवलिया मौजूदा सु फरजाना फहीम साहब व फारूक साहब मेडियो वटियार गितिए सु अवा तन समन यागी तो बचन सारी शु आवाम शुक्रिया अदा को व तेरचो दी नफरिया सुनी सादी इंतहाई शुक्रिया अदा को मन सा आवाम आया जमा बितिए सुमी की भाई है छोरी ची पाइपा ऊ है निश्वा तोरार मगम पिसा हाजी साहब दी इंटरव्यू क्या की लो स्पीकर वाहिला की पिसा सुलूट रही रहता कि भाई मौत यार आखिर पर पिसा ताउन हेलो नो खान आखिर पर ताउन मगम पिसा कोरमा मुकम्मल करो मुकम्मल नो बितिशर करो मादी आवादी पिसा आला को मिंबार सजाओ उशरुआ आवा हेलो दो मन की भाई क्या करूं दी की कामी खामिशनी अतन मा महकमा हाजी साहब हयासूर आसिफ साहब एसबी साहब बहुत दिया दरखास्त को मन की हाजी साहब मेरा लुपराई की भाई मौत यार कामी खामिनो बोल आवा क्या की कोरेल बे अवल अर्गान आखिर पर साथ दी की सुम हनसे दो मन देखो इंशाअल्लाह ताला मा हाजी साहब एसबी साहब महकमा वाले व हाजी साहब दरखास्त को मन की क्या कामी खामी की बेचिर बयानी खुदा इतना बदी सुर वादी तक दोई देखो तू क्या 2015 क्या एस्टिमेटो बढ़ाओ कोरी 17 ले गए तू निश्की बच कोरुम कोरिया हने से क्या मस्जिद कोरुम की बेशनी है तब बचन वो आसान कोरुम तू हमितान गरीब हवा मो दो गानी हमितान अपका है वो तरावे निश्की अपका मत दरखास्त मगम कोरुम पूरा मुकम्मल नो बिशर कोरुम शनी हता मुकम्मल कोरी आसिफ साहब दी दरखास्त और हाजी साहब दी
هيا فاهم صاحب دي اجت يا سلطان لو تسكنت هتن ككورم كينيم قلب بسيشني هتن ان شاء الله ما اميد شركي محكمه ساردي تقدر سبب ساردي محبوب زمو ساردي بيكو هيا فاهم صاحب سمنتا سنوتر ان شاء الله ككورم كي كامي خميشه اسپا گوزیگا زتان هذا كا كده جولوان جو جا كوريا سومي كده كوريا سومي كا كوريا اذا خازابا گومگا بودنن اسما كان بيكو ان شاء الله اذا خازابا گوم ان شاء الله تعالى هو تابا گوم او تا دودرا بيوتو گوم حتى بودلو بغاني تو تاروان جور کی بسا کیا کردن بيكو چه بو كا كار تو کیا بچیه نمگل كا کی بچشني ان شاء الله تعالى اتت پورا بوني اتن خدای پورا کوئی حاجی پورا کوئی سن محكمه اسدي سبا يسور ان شاء الله اتن پورا کو ما يقين شرم تنسى ان شاء الله سلام عليكم هز گلو هویا هلو بچاز بیسته ये हाने दरखास्त के सब बाशूर हो سابوش ايه اسمع بيش صورة لودلا تشالو شرزا انتهائی बाशूर हो فحقش کلټاونو کو جمهوریت انوشي جمهوریت انوشي لگن دي क्या براو की जुदे लिख होई ولا هو تلي كولا क्या براو की لودي روای نه إبراهيم لودي واحد مش لودي إسلامي أصولاً ده خلاف ناس كي لو ختم هوي أحكي ركين هوي تهراي شريعة وحكمة شيء يكو أهم أزيد تمنو غني سبا ريتاير أستاذ جناب مولا رحم بيك سابوتنا درخواست كم جسد أبغى سبا سومبور سابوش مديو ولا كي هاي مديو ولا كي هاي ايه هيا تشالو شيء لما عشان تعرف بس شوكي لودلا سايد كوريكولا بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم ما قابل احترام أفسرنا وما تقدر و إسبانا أهل البطوة حتى غندتي إسبا كورنا أهل بيا إسبانا ما عندنا أهل البط إسبانا ما عندنا أهل حتى غندتي إسبا كورم بيكاروي تقدر دي نقصان होई हुकूमत पाकिस्तान दी तकलीफ होई हाँ तो हमसे एसडीयू बार गेलिक हमिद मुशक्कती हो वजह है कि इस पर नुमाइंदगी सही न होई गलत होई ये वजह से आज अलबत जाम नस्ल गोई अम्बोह पैसा नज़ीर हमो शेली कोई इस पर न बता है कि इस पर साफ ठेकेदार साहब को शुक्रिया अदा करता हूँ मगर अफसोस है कि इस बात पूरा हाथों निष्कुआ न पहुँचता हूँ हाथों गेली कुछ है आगे तान कोरमो इस कोरेली कुछ है रा इपों जुनान कमेटी कोरेली कुछ है हाथे इस्नारी निगरानी और कोरसीनी हानि से बात बगाई बा इस बात क्यों लियो दोसी इस बात मिंबरान हाथे इस्नारी संभाल रही है बात बा हाथों बोलता हाथे इस्नारी अचिन क्या करेंगी हसे सब पृष्ठ से दी बेचते हानि से मुख्तसर आखिरी हो किचा इस पर फाइंडिंग को सी आखिरी किचा हो उसको सी क्या अमल दरमत दी खामखा जिम्मेवार साहिब आसूर एसडीयू साहब या इंजीनियर का या हमें नुमाइंदगान इस पर या सुनी इस पर निवेशी दोमी की क्या किस्म कोरी हो कौमी क्या बात कौमी है हाँ ये दो स्पात निवेश bisa बहुत शुक्रिया अदा को सियन वादी हया हाथ स्पा हमो आरता सब बहुत शुक्रिया वो मेहरबान السلام عليكم عليكم السلام سبايا توقو صلاة نمندگان پشت کوریستان کی کیچا کی نانتات تنجاوتا جام بهترین تعلیم دیتی پشت کوری حاصل تعلیم یافته بدی نسید بهترین ملازمات گالی حاصل نانتادن دی خدمت کی نواره هن نانتادن کی توقو سپا نمایندگان دی هاشون سپا شروع علوی کو خال نمایندگان موجود هستند اوا هذا غلطی هم ثبوت کو مقایسه عزت کو من که حساب سالونو ما پشت تا سبحان الله سبحانه داره کومونو پلیسون و این هدن شرمندگی ولودی دوم لو है कि हेड पुष्टि कोरम कोसरे को स्परेतन कि स्पना में जब पुष्टि आसुनी कालू क्या मस्कियान रेस वो गेलिक बस पैसा दिखाने नहीं सलानी बाई बस तानी बाई वो गया यार को हने से
محکمه افسران دی روی دی نمایندگان دی خور غیر جمزاد علما احترابی لولتا میکی اجنای ناقص ایلو هست جو مولانا بشیر ایلو پرای که آیا پیسا هست اسپا یادم نکو اسپا نه اهلی و وجه هندی تی غلط نمایندگان پرش کردم این دو بچه همین علما دام پرش کردی بی کلکو همین دیسی بی که حکم که الانی حتی وجه هندی تی پوک مزید پوک پیش رفت ہوئی امکانات هاشی که مزید ہے کامیاب ہوئی هدان وجه هند بس یک تانز آجیگان تا میگن نوه هلو یقین کرو ویسه اسپا هلو کی که او که طرف بیران هر هست پورا یاد تا که هر محاسمه بایی که هر حقوق بقای هبرارو تای هبرارو نه ایلو هست جو اس دیو سوال ماذا خاص آشی که اسپا ایواز ایتن کسی حسه غیر منصفانه تقسیم درخواست بار بار اکسنا بیکو حتی که هر قام مسترد کرو توگریو پساو حتی سو عمل درمان نهوی حالا ناقص کیو لو هم ستارز دومان کی تنکیه یونیسی ایتوی جنانت او دایرکت بیران نه والشر او حتی تاتن خدای پورا کما کم او که هتن بیران تان لگو هم اصلا یک تنکی تیم نگوی حتی یونیسی بیایز جنانت سوانشیا او بیران بیالیز جنان بیالیز گرانو سوانشیا او بیران او بیشیر جنان تره جوینشیا او بیران سپاه هزار خاص و بار بار هل دالتیه سوسی لگو حسر عمل درمان نوی هم استیو صاحب درخواست کی برای هست دایگلیوی ما هلو کی چنگی الله سو مهربانی که اول تروی و حج رسول تو یزم حج دا کو یزم هیچ ما اسپرو هنوز کی چنگی دم سانس زیاد و گناهگار افرو جو بسد دومان ایلو هست جو ایندو بس لگا هست مونو که ولا ما تاسو اجمو قالو ها صورت همین اسپر مش کوری کو هنوز دی هر بي ته کو نه اه کو مو هلو تاني ایلی هست باقی انجینیر صاحب یا صاحب ته پته کی اول حکم او که اه بو شوی پای لینا هست بین که مزید رکاوٹ کوئی کیا वो सतह बराबर बेचे 100 फुट की हूँ उतराई है 100 फुट ऊंचाई अच्छी की है तान सता बेचू मजीद थोड़ी की बात हो इस काम हो रफ्तार काम हो है सही ना बिल्कुल सही जान से ने ऐसे सदा काम में है यार किसे भी दिखोई वो कांद्री थोड़ी हुई है ना प्रेशर है पे सू दी बेचते के वक्त किस पर हते में आया ने दोस्त की है चोरन से वो ठीक है वो गरीब है स्पान ने दोस्त सर्टिफिकेट इस पर दिखादा साहब वो जाओ बड़ा हरास बनफ्स नफीस حتی سوال سبی لولی او حالات لولی جایزه گانی های اسپان انتهای مشکوک تقدار سایب و اسپانو یعنی هم سیجانه خودم او ازدیو سایب تان حتی ربی لقا مثال کلی حالات لول تای باقی انجو واسه لقا کن نهوری کی بسا چنگی تای هست چنگا گناهن ابتدای که اکسی جال و ما هیاسونی هست ایواق دیمیشه ایو مسئله هست که حضرت عمر ران کی ای عمر تان تان سروپا شیران ای عمر دایلو کنارا ایرانی کی و او بیتای ای عمر تصار بشاویران تا اسلیو سال هستو بشاوی تا ولمنو سال بشاوی تا اکسلو سال بشاوی گورنمنت پیسا دویان هیا یا مسلو توری بار بار جال یا لو تا بشیران سے جو تن کی هرا ساوز اونی هتو ابداس سینارو ایو تو نبیران ای حکومت دی بشالو کاندای کی او نشیلای هتو ساوز ای مسلمان وسالوادی هیا سرکارو پایپان دزینیاسون هزلو یا ودومان هتو سر تحقیقات بای هاش کی گواهی که باش شد چون سمو شد چوار وسالوانو حتی تنکیا اجاره‌داری اقامت جنان اجاره‌داری وجه هندی غریب دور نو تو تای حتی چرا وارد دور تو تای هنوز دیسپاله که حتی کاندیل محروم هاش نهوی ازونی که اوش توشون مقام بشن پاتنسیا او بیان این نهوی ازون تو اینچه او بیان کس که انسان خدای بندگان صاف جامعه صاف شکر که یاسونی صاف دیندار یاسونی صاف سچا یاسونی مگر فهم نایم دان سر نه امید دادم بالکل امید دادم همین گوامن نبی خول برانی تشغل گونه خول برانی هیا کس بگونه خول برانی هاش وقتی یا وشوی که سپرد دینم زمانه ابا حتی فیصله آرین رو کو ابا حتی فیصله واسپات یانو بسیار بوده هنوز نشکیزی رو کو لگا همنا نامه اوساک شو کنه تاگلیف آیا بیشی میگو ما هرازی از مسکرینی که مغاز باشه این تو در خاص دارم حتی چه طرقی که یا تان جور یا زیر بای Así será de correr isso. Ama kala. Я шаг потёрся, не ходай, я уже запою там беспорядки. А боже, и я вот так делаю. Коен, как почта холландец. Это коен.
ولا هذيك تورطة شو بقول اسكندرية يبقى جوايا طبعا تشك زبازاس كاتينج شنو ناتشرال هذا سريك جير غني تشيني اسمه جام شكون بزاد ولا مشارين عم يقاريا كل متان هني كل نوريلا لا سريك كده بايب نوتو كانياته سبب زاد بس اوجا بايب شوكي ناس نشي وغا ترى انا هلا بايب برنو لا سيرا وقايا سكته موجس مملا شوفوا كنت تعرفوا هذا الكلام موتور سايكل تسير بيكو هم وقع كلهم رقيبه بلن رها لا بقى صوتته همنا سير بيو شهر سير بيكون عندنا مسار RCC نوك سيرا لا حيوك يا أخطار سنة باتكسان كان خطأ النار شغالة باس شغالة تكشيني تابرا بريهرا تكيسي موتيني كنا هاي جازو تلنونو الشيني لا تي جاز وارد تلنا era vifuno di scele avete vifuno नेटवर्क के खास कनेक्शन नहीं किया पार्ट होता रहे विफुनो नेट नहीं किया नेट ही वाले देने के लहंगा भरा नाम हाय हम कंबाइन है नेटवर्क वाला तार टके नहीं रहा मेरा आम फ्रेंचाइज वाला इन्वेस्टमेंट हाँ هذا كل شيء كنا هذا هيك كمبانية سوني إريكشن ولا كمبانية سوني هذا إريكشن كوني सही से लगा पेमेंट है ताकि कंपनी तान का सही दिला टकादारी मत पर मई मलगिरी कोरोस्ट है उसपा है देना बोया उसे आदम बारी तो هذا أولا بس مثلا سويت أنت سيفر بارك ولا هذا هذا سوني إنستاليشن نفس شيء أول شيء ورا بعد رويال فاري هني अच्छा ده شو يتروي بس ما تعرف كانوا يشتغل مثلا كان 40 من 68 فيرس دكار اللي بالا لا فاهمني لا يا ابو سباحي تخشيت نشكو بوزا انت كل شيء ولا ها تسكن يا جام تروي شو पंजाबी गर्लफ्रेंड बनी है मसाल वला फालतू सा दिला जाकुरा की गोयन नो ये बा किरामा तो क्या हसीयत है हंसी हया क्या हो जोर दंदमार ओ अते तौफीक हो अते दान लुआन मसलोनिया मशना दिला اقبال لكو افسام مشكله दिला اقبال لون توسعين لا هاسكو بنك اسيو انت شباب لا شاور نرى ايه اولا لكترا وشو يدون السياسي كان كونتاكت وشو خاطر شايف بس دي بدي اصلا يبان دي شايف هو وش كوسا ايه تكابيا نو بس अच्छा هذا شايف फिर जाम हो शरीफ हाँ शफीक बेली ने किया اسمع لا تقول لي بس تلاقيه हाँ ده كيس مسو جانتا नहीं आता था कि पोस्टो هذا هذا اصلا يعود كنا بهرام لما قلنا جيت يستا هي بس يروح مو شارين فاروق بس جميل بس يا راسنا اسدي هي يونيفرسيتي اصلا अच्छा بس شو كي اسود وغير الكيس انا عارف بس لو شيء كنا ايش قوميت جماعه كي قوميت كي اصلا روكاي ما مهم بيننا
ये थर्ड पुलिस था नहीं ये पुलिस था अब शादी पुलिस है अतरा बीसी के ताल्लुक क्या बीसी जमारो गोमी तो शिवा अतरा इस बो एस बीसी था अच्छा टेलीविजन नेहरू बनी आता बीसी नजर में तो सर दी करा फिर जाम ऐसे केस को अच्छी गांता ही क्या अच्छा और ये था भी बहाल नहीं ऐसे कुछ में अच्छा तरह मुलाजिम पुलिस है दे रोजा है शफीको देखो देखो वाह है बहरामो शहबाज रेजना तो वो एराद मोशो كانوا مش نعمل अच्छी बलूच तो नोनी net contractor بون هذا اقباله اسم كاستني هذا شهباز دي هو قاعد احنا अच्छा حسب ما دلوقت احنا خلي ايش بابليك هيلرني بافو كانوا يعني سهل दिला पब्लिकेट इतना हाई हुआ यार काफी मजा दी क्या कौन दिखो मजा दी गाने उसको फायदे दी कोई दुआ दी कौन रोई बस मजा जिसपाए वो इस उखो मामलात क्या कुछ नहीं है मोहब्बत दी कोई नफरत दी कोई मोशा तो साहब वो दूसरा तरीको लेकिन इस पर 100% ना इस पर क्या इसको नो बस ना 100% कवर उस पर नहीं कहते दिला बाज़ रिस्ट्रेंट्स बने ना यार रिस्ट्रिक्शंस बने बस कान दूर तो पाइप देते हैं उस पाइप की क्या कीमत है भैया زين ترى إذا كمان لو شاجي سايبي كور بيو دخاته क्या मसला है वो तो क्या रहा वाली रंग क्या है स्कीम फसाका तो पैसा रंग क्या जी हो Breve, che erano le mani. Sono civiltissimo. अच्छा ये ज्यादा के पास वाली किताब चाहिए कितना डाल तो क्या था नहीं गई यार से ओंtra टिप करी जिला कैप्टन तो यार ये तो स्पॉट हमें जर्नल Kushmir nie jest ten. Kushma to jest. Leśo stand kushma nie jest ten. Ojara. Kart koyuyorsun ha. لا سامال قلال لا بسلا سامال قلال لا الكراس ولا مجان لا الاسبوع هنسنا بنيه دورتم ديكو دوار كنا هذا كان تاعنا موتور يا سراي يا ترى كلام اسبوع تو بس صح شو تاسوسي زينا لا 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 هیچ کانوس پاشا ما پیش تیسان برا بارتیم سرو که غنی سرو که غنی یا بار نه غاز خودی تیسینه بعد نه ولا خدا خیر کنه اسباب تو نه موتور که سنا لون اسباب دایرکت کنیم مثلا نه تکلیفی مو بمر مانی شویه مثلا مال ساوند claro که شبیه تو نه سیر سر के पत्ता ना अमित रोज तो नहीं इनकी ऑर्डर करने आला है मोस्ट को भी لا لا ما يصبح حتى هنا الفيديو كنا هيك كل ما بعد لا خير كتير فتو أفغانستان سكبر نور هاي पाकिस्तान में असल ब्रो क्या अरे वैसे क्या लगा है नो बॉय हमूस बॉय ना ही कटिंग मटिंग क्या कादर में है जगह था वो है क्या वो है वो भी तस्वीर है उसकी मकबूल है रिवाइज करी ना 2016 15 तो रिवीजन करी ना तो अपन जेता है वो मजेदार सा तरीका की चीज क्या है असल समाओ जो سلمون فایده ای که راه ده فدا دربیه میاد آیا استاد خود نه رو رو کوگای
جو गिरा بسیار خدای بنده همین زمان بود Kostek. مقامون ایران از کجا؟ ما سامالو. جامعه کورال ماجان. تراولی داری تفنی. تو دیگه تفنی. زنگیره. باشه تقدیر. تقدیر جامعه. وای وای. پایدار شروع کرده و آخر پات پایوا. سایلو आहे तर मार आहे هر رو که حساب دیدیشه حساب بیچه کی نه شاف که اکشن یا از جیبون بیچه یا کافله کورا ات بیچه با حتی استلیگو قدرسن هتا موینا جو جوین چینی که خوشی زمویلا اس بیت وصل رو بدن نه اس دی حتی باخنا هم استلی خایی بینا ده چون با هر مون آواز بین که از دنشا یا گران بخار باید دست بید بیشتر
هيئة بنية مشروعي كوميدي نستي كان تو باند رني ها بني مشروع أنا يلقي بقوة ما زالت لا إيه ما هو بولو بنيشة أسيكان أنا لا أسد بارتنا كان كده تو إمران خان كده 2015 إنها يا بون شو بس هي أستي no गए को काम गए इतना तो पूरा इस बार ही काम हुई छोड़ इस लाइन लगे उस हुकूमत 3 इंच क्या रे क्या 3 इंच की लगे तो 2 इंच गए इंच की लगे तो आधा इंच गए يا وروي هانو تدري هو بعدين اسكوريس هي غالي بات وان جور هي اسكي هي جاوتنا شارت بريك او في ميلا بوي لك هني شتوا بريك تك سورس كي بوي تك كرا اوت كي بوي او سيستم بوي اتوب ستانجينج بتو लेकिन खुदाई कुदरत खुदाई तकसीम है ज़मीन खुदाई तकसीम पूरा उस इंसान पूरा क्या दे ये सिस्टम है नहीं कि जो भी कोना थे इस पर तकरीबन 14-15 किलोमीटर देरी भी लगा किसा थे अजी है जगारी वो हया लेता है पहले वो पाइप कोई है प्रोजेक्ट कोई 2015 है तकरीबन 2 दिसंबर 2015 हम वर्क का डेरी प्लस भी टेंडर भी था बीती हया कोरम स्टार्ट भी 16-17 महीना है डिस्प्यूट है भी जंजाल भी वो देख नो देख मसले भी इकाराची प्रोजेक्ट तकरीबन सालों के स्टार्ट होती है अगर एक एग्रीमेंट किया है कि अपने स्टार्ट करो तब बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है क्यों भाई कोई है प्रोजेक्ट कितनी लगा कोरम स्टार्ट भी से कोरम मुझे मसाइल भी थे कोरम मुझे मसाइल कानून लागी सुन अब तान छोड़ दा फतरा बीच में छोड़ दा तो कि दी गएंगे लोटा वाटर 300 फुट आते स्पष्ट तरह होता था है 3 जगह हाई मोश बोई को लागी मुल्क को 4,500 फुट मोश बोई को लागी नो लागी सब सकालू दी सही नो आतलू सही ना बाकी ता इलाको दो किता इलाका ता इलाका की शहरों में मैदानी इलाका बेहतर कोरमन हुई तो वो ता या चोगलो खतरा रेस्टो खतरा होनो खतरा बाद खुद हम शुरू की ना आते जगह तो होनो गया ना से आते जगह होनो गया क्या से चतरा रो आउट ना द्रोस गोला होंगे इतना आउट पाइप तो कोई हफ्ते का जिगिस द्रो होना बड़ा होगा ऐसे रियानो ये जगह ता इलाको दो क्या सीधा बिल्कुल सीधा नो पाइपो पूरा पास्ता ले पूरा रंग ले هاد مسائل क्या है जगह आज क्या अच्छे هس خدايو سوزرو نقشه خدايو نظرو نقشه بیتی ات نقشونه بندو واسنی کی تو چینج کوری کا تو خدايو نه تو گندا 26 ارب रुपया प्रोजेक्ट लवर्टन हो हिम की प्राय रहमान दा कोनो वीडियो पे या बाना क्या से अंग्रेज की तो डिजाइन कोरिस्ते خدايو قدرت सुनना तुम कबले कोनो बसी एक ने 32 अरब रुपया है गोले गोले बिजली गार से 108 मेगावाट बिजली जो मासो बांध था अंग्रेज की तो डिजाइन करते लेकिन कुदरत हावी दुनिया उसरा कुदरत को पाशेरा इलू बाय हाल लुहश कि और तदिस बाय प्रोजेक्ट पाइप है तोड़ता है तो किस हो क्या हो क्या की मकदार आती सीवन तो कोरम हो है लेकिन नाकिस रखो ना याद नाकिस को याद दुनिया क्या दिखती ना मुमकिन है मकारी साहब की तीस है हमारा राष्ट्रीय है अब से दिल तुम जो 120 फुट अतर जो नोदार सब से कहता है जो तो अब सही करे तब ना अब क्या इंसान में शुमार में बात तो सही आते जो गलत 120 फुट जो फुट बाय फुट जो है ऐसे आते जो ना अब रखब उतना और तोरी हो कस्म कोरी हो यूनस जो है वो के ऑप्शन अतर नहीं की जो मजबूरन तरह सब से साइज लको पाइप की ते बोइतम ना शो की टिप का तरह चेंज कोई तो आते पाइप पर सॉकेट 400 फुट या 300 फुट सॉकेट काने जीरा तो सने को बमिया वेल्डो छिनेली गया अतर भी पाइप शूर अतर गया शूर बाजी गया ना जगह का इलाका आते असे टिप की बेलो सर आप बेसुस तो पाइप को चकोस इजू ना अतर वालमेन गो अतो कोर को भाषा से डेली यात्रा लेका है साउट की ना डेली तो सफा को लिखा जो डेली सफा को का सारा तो पाइपों नजीक वो मुश्किल अतर असे बस 120 फुट पाइप के ऐसे जो है क्या करीब से 15 आते 120 फुट खराब शी बिल्कुल तो को लिया था जो आते जो कि इसको तो मंजूर आतो ते पिसन इसको एस्टीमेट आलो कि तो के पेमेंट की बीच है हराम अल्लाह आतो मोस्ट ठीक है पेमेंट की बीच बशा गनु है तो ता एस्टीमेट ना है पैसे ता एस्टीमेट 1,06,000 रुपया चेंबर 1 लाख बैटिंग आता तक पाइप में एक फिट है सिस्टम यदि आता चेंबर इंसान रूट एलिमेंट होगा नहीं रूट एलिमेंट मतलब पाइपो का मतलब की जा कि ना ओ पीसी ना ट्रा की जा तू है ओ पीसी ना तू है क्षेत्र में पोस्ट कोन लाग आता छे मो गदरी ता वो इलाका को क्षेत्र में ता पाइपो वीडियो रिंग आप सही ना हेलो आता मोर ता क्षेत्र में कोई लागो तू है ताम ब्रोता हम लाग सक निष्कुआ बिल्कुल वीडियो मत तपसा तू है कि अफला को ना ता मुझ की इंसानियत खुदा ने अल्लाह खुदा ना
नियतान दो दी सते लीडर गलत मिंबर गलत किया तमना सा गलत किया गलत हिश क्या नु इसम मुझे तरी हता ताचा गोसी तरी ता रूट एलिमेंट किया अत्रा आता गोलो गिचे को गिचे आसे ता हिश का क्षेत्र नु दीती सुन पाइप होता आता या सुनना उगता दुनिया उगता दीती सुन आता सुन हमेशा अपर हैंड हो सोरा होता ताम को तू मजबूर दुनिया का कि मजबूर हो ना तो लोअर हैंड हो एस दुनिया हिसाब का कि यार मैं असम क्या आता पाइप आतो बोई निसाम आता पाइप पूरा की रे चोकलानो खतरा से पूरा कोशिश करी सु इंसान ता वशकारी की लगा तो सेव करी गया आई मिंबार करी सु हेटी कदा करी सु हेराकिब करी सु हे फलान करी सु हे बुजुर्ग करी सु हे काज करी सु आतो आंगी एस महचोनी को सनात तेती महचोनी को सरा गया तम नहीं आतो बाज ने मन फैक्ट्री मेड एल्बू ता है पाइप ना सीधा इलाने गोना हम छनी आंगी डायरेक्ट के बस कोना इसका लास्ट नो बनता कोनो बनी ता जमीन कुदरत कहकार है को हया कि लोता हेरा गोल पूरा पेंट कोली पूरा सॉकेट रैकेट रखे है को आता माचोनी को अतरा के अतरा ना से एल्बू टक्स के ना किस को नो आता फैक्ट्री तो बन साउजे सु हेक्टर पूरा की है ना गोलाई पूरा किया तो हम टकाव ना करना किचा के ट्रैफिक को बचे ना से ट्रैफिक को बचे ना अतरा टर्न को बचे ना अतरा पिंडोर जगह साउजे ना होते तो हे बचे साउजे आता फैक्ट्री साउजे सु तो क्या आवानो साउजे में है आती जगह की एलाइनमेंट सीधा की बोय आते सराई नहीं से सर एक्स्ट्रा कुना बिल्कुल तो ट्रैकिंग है तो सीधा कोई गोस्तो आवा गलत लेकिन आहारी पाई बयान हमर की तिया गए हमर ती एक्स्ट्रा कुना तो किचा कोस हेल्प तो साउजे के करो से ना किस करू नो हसन तेदी ई गोसी हया की हया कार से 5000 फुट पुश कर लॉस करता है मा या कार से वो पुश लगा है अब कादर की है की हम पोशीस हया हमो हे शुएबो हया रशीद मौली सब पोशीस आजमो क्या नुशाइदिनो तेदी गोसी है 5000 फुट आया ही ना जंजल ना स्पना लगा हारिस ने लगा की देता थी अब हमश कार्रवाई कोटा तद दरखास्त तद विधि को ना टाइम ना इस पास हम टाइम बयान ना तक तकलीफ कर मस्किन हेरा हर शो की फौजी रे मौज है हे जगह सही ना बा अतरा को आता मशीन लगते पाई को हे नो लगते स्पनो स्पा नो लगते पाई रेको अवला हम आजम मुझे सब आते में अतरा आजम है मौज के ना जोर फौजी बात बीच में कोनो बीच में अतरा फौजी भी का अतरा फौजी दुरन जे मस्ती अतरा भी दशमानो पोशी की थी सर दशमानो पोशी का दशमान की तरह सुनिए बा एस मत एस लगा होय अम्मा मुक्तादियान अबात अंतरम सब मत क्षेत्रों मुझे ना लुमिया मधुरु मुझे ना लुमिया हर रास को रास चुजी भी को मुद्रा तरफ को मत नो लागी सुना बिको है द्रो है जंजाल को बा है तम द्रो नो लागी द्रो टेकी नो लागी से याद गेल बात बिल्कुल ए क्या नाम है वे मेजदी की अतस पाते नुसनाम से कोई ब्राउच था नो लगता ना आया नो लगी सुनना बिल्कुल अब हेरा को आता सुन निश्तम इसमें निश्चितार में जो घंटा है हम तन 30 सुनती हम सही ना हम अंजनो तन 30 सुनना बिल्कुल गाली दो हेरा को संख्या सुनना जाकिरो 30 सुनना इतना संख्या सुनना सामियो हेरा हातम हेरा की को हेतम सुन बराबर होय बितिया तन की जो गजी पोटियांगो फलांग और बस आता हम बिति पात्र भी ना आता फौजी पोस को आजम माती गैर क्या रहता है इस पता है सर की इब्राहिम इधर मां क्या सुना है देखो हानून असुरा चीज भी ना क्या तो की बशा मजा बशा गया अब है जगह सुन देखो पर असुरा स्टाम क्या बशा से भाई नहीं है क्रॉसिंग क्या है क्रॉसिंग जंजाल नो है क्रॉसिंग मोज रोस्ट है कि नो लगा थे जो छोरन ची पाइप हम बचें मत रसा जो रोस्ट है कोनो सब कुछ तो पता है यार सब अच्छा किसे भी हाल अच्छा किसे भी हाल से पता छोड़ दो बता सीधा कोने छोड़ दो बता सीधा रोगन जितना तहसीलदार तो मोशो मार्केट है तो जंजालेता है तो बुख्तियता है तो हमिद तो मेहनत समाजता नहीं रोयां से रख मारे कोल का सही लाग हे जहां ना छोड़ मसमान दुशे कोनो पूछगा बिल्कुल सही ना यदि को हेड इदारो को इदारा लगा हे लेवल लगीती अतरा यूनिट है तो तेदी हान से हर की नाटिस ना या तो एक कोरमोना एक कोरम स्पा होस्ता छी तो इसमें कोर को बा ई होस्ता बा مثلا تشوفي بكون هيا جدي بايب نو جوين كذا راح تقولون تشوفيش كذا بايبانا أكيد برا يعني هيا بتنو بقول تشوفيش जो मसला है इसकी ठिकादार को मुझे पैसे की बात छोड़ो तो है पाइप है रे पाइप फायर है बा और थ्रो फुट तो ट्रैकर रुकना है ठिकादार ट्रैकर ऐसा इसका परेशान हो ऐसे को ये बेल्ट क्या एक्शन है बेल्ट इस सारे में ना बेल्ट ना है बेल्ट ना है ठिकादार ट्रैकर जो तना बेल्ट सामान होता है कि
ضرورت وجود نه خومه يلا اتي جوسيس باهم دمت هب اكسكيفيشن كي اكشير هب قارسي ما كشان ما تبرد اتونا اكسكيفيتر ترى جاوب بوجا اكسكيفيتر فيلينج كويس اكسكيفيتر ترى انسان ساي كون نو كان هب بروجكت انا الله انت قدر سيت وش منا وش مي فوشينا نانتات اجلي فوشوش نانتات تراس باشا گنو ترى आता अजेली मजदूर को नहीं अतरा नांता तांसी खुदाई काम तू किचा को से माशो क्या को बसा मत लियो री गाइस इस बार आया ना यार एफएस मतन एस के एक्शन बाय पान के एक्शन तन era que tatan ना एक्सकेवेटर एक बार बहुत जाम एक्सकेवेटर को तन ओके तो प्राव ना इंसान क्या सही को आते हैं तेरी लगा ठेकेदारों हां से है कोर्मो ले ठेकेदार رأينا بس أبنا ما ترانسفر أشي ترى أبنا هيا هم بتشينج تيسو يا أفرا هرو بتشينج تيسو يا تابا بتشينج تيسو يا هرو بتشينج ما ترانسفر أشي أبا إدارو بتشينج क्या क्यों ना माँ है पाला पीछे रहा अब छोड़ सारे ड्यूटी करो है प्रोजेक्ट माँ ही होने की लेकिन अब छोड़ सारे ड्यूटी करो मत पता अब आया किती आया इब्राहिम सिर तक ठेकेदार इधर बचा रहता है मिला बसा राज़ बसा 2017 इना निज़ाम सर से لودو قاعد تتبطل نرجع تشني يلا لودو مين أنا كيسايكا نظام سرطان كي تيسته إكسين كي تيسته يا نورو أكتان كي تيسته يا أتو درا نشي كم بتساوي تما كونو ساتون شو قاعد جونا أتكاز ما نشي أساس اسمه پتا نگیه أبدا كاز باش مدرا أترى يالدو برا أبدا كمنا ما أنت تعلق كي أشياء كارثة نو شايدرو كي تيسته كونو ऐसा है कमेटी नो साउथ में दियो शो कमेटी साउथ में दियो शो अब कगल तो पाशे नोटी ऐसा ना निजाम साहब ना ता होस्टेन ने विशिष्ट है तो बादशाह गनु है जोरांग ती बादशाह गनु दियो शो मजा का शो निष्को लुदत है कमेटी बनाने से पुष्ट गेली का यादो تدي كوش تدي يالدو أبا كمتي ما بتيجي كانوا يارش أتوه لا كمتي كي أكيد تيجي دارنا بايبو بيجي نزسن تدي كلمة تدي نا كمتي تاعي كوس أوزي يشتي موش كمتي لك تورة أزام أحكو بوشته لك زور أحكو بيران تدي هلو يا لو كان يالدو بايبو بايسا كورمو بايسا تيجي دارتا أدوك أزام مجمع إنو دني كيا زور أجيبه إنو دني ده سيستم إيورو أزام هبتي أنا بوشته كي أترك أجنجال كونيان कब दी कमेटी का सोशल इश्यूज बोनिया नतरा पाइपो बोई को नो लाग पेन आतिश ने बचे कमेटी क्या अतरा मसलन इ मोश अतरा कितना है कि तोरी नो आलस मुदले दर मुदले अलस इ जगह इन बा का कसो के त्रोदा पोशेनी यार इंगा इलु दियो पसमा तुलु यार इ जगह का तो कसो के त्रोदा पोशेनी तोरी मुदली ब्राजी पोशेनी के पहुंच जान शो लगा इस बाई सिस्टम हाउस के ना तातो साकी बादशाह का तो ना तात इख्तियार हो असे अथॉरिटी असे की फैसला आ रहे ना खातून ऐसा रहा तू और शेख ना तातो सागे जी बादशाह गने तातालती जाओ सा रेफर कोई जावालती मिको तो रेफर कोई मिकालती तातो ब्रो तो रेफर कोई को ना हर छोरगाम पोषिंग गया तू छोरगाम पार्टी इस बातों ऐसे ये है जगह तानो क्या मोर्दला दिया मुश्तन एक कबीला की है ही पोषण एक कबीला की है ही पोषण इसके अजीब व गरीब ना स्पष्ट चतरारी है अब क्या दिक्कत तुम ना बना अब तो जाम ली दो माँ बात चतरारी है ठेकेदार चतरारी استان شرمو خاطر है हाल बोल एक और मकोई रेनो स्कीम का अंदर क्या होता है इसका नेक्स्ट 2012 नो शो या फंक्शनल क्या बात होई का कोरता है तो 2017 है पब्लिक हेल्थ तो है استان नो कोरता है ठीक है नो कोरता है वीडियो साया सही ना लो تدينا بقى يلا إلو آخرين ما تبصدق بسنا يلا نوميدي كفر نوميدي كيش خداي بوستنا نوميدي كفر أبد أشمان نورا أبد لك إسلام لك توكي أما تأسير نيات سفر بلي نوميد نبل خداي سا نيات سفر بلي نيات وس يلا خداي سا مشكلة كيشنا يعني خداي سا غيرنا لك باندو هيش كواسنيك باندو هيش كواسنيك باندا क्या किया सो बंदो कोरुम है ये पाइप कोई है यार लेकिन हम कामयाब गोरे इलम क्या शख बंदो खुदा बंदो तीस लेकिन हेज नेरे कामयाबी क्या शे आता अल्लाह तो ऐसे जान अल्लाह तो है ना उम्मीद नो बोर पिसा खुदा से मशकूर खुदा को तो बंदा नो को तो बंदा मेहनत को आते इस नेरे पर मेहनत को तम हयात रहता ऐसे हम 50,000 रुपए पाएंगे हयात रहता हम है पाइप हयात هرا او دورتای چوچی کو انشالله غیر بهتر باید چیه غیر بهتر باید یروال تکونی هایی هی بندان تکیسی
آیا تجوی سازه اسی وادی کی پیسا کی نه پیسا هردی نه یا پیسا هردی که خدشات چی خدشات چی آدم وادی کی سپات کنه وادی کوشش سپات دیشه هسه تو لیکن ایلو اواخر هر تا تو کنه هیچ اور اینجا او گیتی ہے هیچ که وانو تو اوه قاری سے پتن جو ختم سینا قاری سے تو تی سنا تو دنیا نا کیا دی انجینیر علاوه نا کیا دی انجینیر تا اترا که او گنا تو تا ہے اینو نزیر است اس نو نزیر الو یا لکو هس نا هد دیزاین مطابق چورنچی پایپو دیزاین مطابق هس بیتی حیات اوریشر هم موجب لاسیس رنی ایکیا رنی حتی تاتیش نه عام جرنالیست مادی پتا نو شو است پوشتی هنس ماد پتا هوی که هیا هموت میانه हे छोरी चे ऊ है मुसलसल है लगा है टिप बीती नो तारू रसे क्या बात नो तारू तू रसे आज आयलोसी रिकुना आयलिकुना आता असे एक पॉइंट क्या आता इट इज सर्वे बीती शेर आता आगे की हया तारे आता आयलिको गोलो मूव तू चेंबर साउस आता उदोता मेतर गोलो दोता की आता जगह ना बा ये जगह सेफ है जगह की सता तर बातम ना बा है जगह सेफ लेकिन चुजी की होना चेंबर नो दो अल्लाह नु प्रजोय की पे तो मुरम्मत कोरी हुदरो इस पाही हुदरो सौजे नो तक मामला कुछ कोरी तो मुरम्मत कोरी बोई अच्छा क्या दिखो है غير توري وجه غبسه سني اي بيسه گول كنا همس لك جوش فوت شور فوت بينا اي 50 فوت فرق گول سباترا چمبر سوسي هس اي همو ليفل همس تا اس بي تي بينا ناس هزار فوت جوش فوت نو جوش فوت نو ناس تو كيف كوش اس خداي نا خداي اختيار خداي سعودي الدنيا اسبانا اي باكستان حال بنا اسبا كراچي دوريسن كراچي يالو هاري جاو تا قسم مسائل شي نه كراچي يالو تا بوشت بيشي باسو يا تا روي ديفنس ريسانس مهنگا جا باكستان اطراس روي هاي مهي او خدای قدرت است کیچه کن اصلا میدانی جگه وطن تا نقصان کراچی میدانی جگه بالکل لیول دی خان میدانی جگه رش لا چورا توس باید اس که نمو سلوپی جگه هيا اس مسئله کی همو باهر چوکلو زومو همید خطر شید لیکن تا دیتی انگلی کس مقابله کولی کردن سو اس پا کیا وادی کیشنر نا پبلیکت کیا دی کیشنر لگا شکست نمانی هر اینو کیسی هيا هيك لو ورك اوف شي ستارو شي همیش نه اسپا کیا کی نا پبلیکت تو واسه بیان آتان کوین کیشنر کس پا کور کنو روشن تکدارنا تلسنتس پا देखो किसा दिहाड़ को ना खुदाई समझ को अल्लाह बेहतर कोई हालात खुदाई किसा तो है कि आज़म गला तो है कि मिंबर एबा अबर मिगना इटाइम बाबा इशनेरी बाबा ना सख्त यात्रा बोली कुछ यात्रा हां से है मा है कारी से पुत्रा की है ऐसे कि ना मत पता नो शुदा तो पता को मजी मदारी नो के इसको ये स्टेट की सेक्टिंग है तो जिम्मेदारी हर कोई मता ना मता की बोझ मता की लगा अफसरागुनी अब ता गनी ता नो क्या वजह के ما مصروفيات دابا شي دفتر بشان ما قال سي بده يعطنا مصروفيات يا شايت هيب كراتيا بو هذا زمان الطالب ميوزا شوف سبونسر بوشتو شي ديكو اتندي ما عارف كنا اذا هي غلط ايش كانوا ايش ناري کوتاهی بیتنی اتنا صحیح حتی کوتاهی که هاوشنو بیشی وکسیمت وسره کوتاهی یا ازاله کی بیان اسه که ازاله نو تو پیسو دوس 20000 روپے 20000 روپے در خرچه دیکھو اس کا مسئلہ نو ہے یہ قسمت ہے پینڈا چ ہے قاری سے بنا اس پلگ تک جگہ میں بات لیڈر ہیچ کان لیڈنگ ہیچ کانو کرو یا لو گانی کوشش کرو لیڈر تو کیا نو بچا یونیورسٹی ابا قرآن تو کرے نو ای بھی دیوان کوشش کرتم نا خدا برکت تو سوترا اسے تو ابا کی بات ہم اسے تو ہے کہ اسے تو azam کی بکانو بس ای گانی وہ کوشش کولی روی فتح دنیا کوری سنا کہ گانی کوشش کوری فتح کوری سنا اور غیر کا ہم ڈیفرنشیٹ بیتی فرق بیتی قومیت جنجال بیتی نا کہ انو کوری سنا اس دی پسا پتہ بارات پر اللہ سے دعا کرو قاری سے فل دعا کو کہ ہیچ ناری اس پر تار با اس پتہ کوشش کوسی ہاں سے دی کوسی آئندہ دی کوسی وادی کوسی اتشنا الى کو تدی کوسی اخری اور ملازمت وش ملازمت یلو هيس کی فانکشن بھی وجنا ملازمت سام مثال اس پتہ ریمان حیا شنی نشکوا چور شنی کوتا ترو شنی پاهره ایکلا ورکو با جوشنی اس کی پوسٹ شوت خرا ایشیر گری لاشت جوشنی تد اپر چتر لودما تو کی دوتو era lona چور پوسٹ 18 में जो साल ये रहता इंटरव्यू कैंसिल ऐसे चल रहा है तो आंसर है पोस्ट आता है इसको प्लीज 25 यूनिट आता 25 यूनिट कम से कम 3.5 लाख बेतन खत्म मिले से फर्स्ट टाइम अपॉइंटमेंट 3.5 लाख बेतन थे खत्म थे किसी लेकिन अदर फिर बस बाद शो वतन शो दस्तूर आता मुझे मतलब दस्तूर मतलब बेस्ट सीना है नौकरियां बाजी कोशिश करो नौकरियां याद लो दोस्त पता वो यू प्लान है टिकट चेंबर है मुल्ला तक उतना बिका गेट वाले होते बुजुर्गों को ना हला किसे तो अब वालमेन क्यों ना ऐसा तो रखवाली कोई तो भी तो बशारो कोरी में हां प्राइवेट रो है कारी से क्या रे बशा को वो इसके अनु ऐसे कानून होते हैं तो मुलाजिम में बिको है नौकरियां कुछ बचे ना पिसा को सुदी दो रे बियां सुदी दो ता कोरानी क्या मुआहिदा की तो मुताबिक कोरानी कोरता मिना आतिश नारी है सिस्टम बचे बेहतर पिसा वो भी को बचे हयाश ने इस बाहर क्या कोसी लेकिन होरो फंक्शन को बचे ना है मुलाजिमिन बहुत ज़रूरी है ता बचे पिसा लूदी और बचे निशको बचे माम मुआहिदा शेर अब हाउस नॉर्मल की लका दिखाते दीदी आते अगर मैं
कुछ महारोश दिशे की एडिशनल पोस्ट दी मार्केट की आदि कोशिश करी अतः इसने बेहतर करा कोशिश पर लेकिन है इसके एक्शन ही अपॉइंटमेंट्स के एक्शन है तम बारा पिसा है तम स्टूडियो प्रयाना अतः जगह वो गेली इसम मुहाइदा को इख्तिलाफी को एक सख्त मिशनरी है टीम अतिश ने ना अतगारी पिसा कोर्टा में है इसने बा बेहतर हाँ सिर्फ पापा पांग कोई नजी बालान तक चीज को याद है रखवाली को पकड़ने का स्टे की होने की फलां के बसना वो कोई नहीं लगा ऐसा क्या अजीब मत दिखा शो की सर दिखा मत दिखा शो सर कोई बच्चे फारिस अब शेल दुआ करो जुमा अनु दुआ तभी आया यार बिती शो की लोकल लाइन लोग बिती शो है ना है स्कीम 4.5 करोड़ रुपए स्कीम है देखो ना है ना क्या बाकी है स्कीम और शे की ना स्टेजेस से मुतालिक वहां से लेकर 4 करोड़ तोरी की 4 करोड़ 50 लाख से पुष्टि भी सैंक्शन करेगा तो पैसों लेकर पैसा हर भी लेकिन पैसों सैंक्शन मसला है को पुष्टि है तो मोज देन नो देन बिको हर मसला है बिको आते इस पाया और भी दीजिए कि क्वांटिटी है हां तार में पास ना 2000 मीटर मतलब 6000 फुट डिस्ट्रीब्यूशन पाइप 6000 फुट बिको आता पाइप प्रोडक्शन है यार सकता चुमर पाइप प्रोडक्शन साथ पता भाई 2000 फुट पाइप पाया बेस्ट टीस ठेकेदार तो रिक्वेस्ट का से प्राय है 2000 फुट है तदी डिस्ट्रीब्यूशन नक्शे पास शेयर तो एस्टिमेट है ऐसे कंट्रोल कैलकुलेशन असं तकरीबन 26 लाख रुपए वाला रफ कैलकुलेट हुई 26 लाख रुपए तो नक्शा नहीं माही है लगा निशा से रुआ से अमूद से फलान फलान सामान की चीज पाता है घर से भी तरह को रास्ता है लोकल लगा 20 एमएम पाइप मान दिख सकता है इस पर 20 एमएम पाइप मान तो द्रास डोमेस्टिक कनेक्शन लेकिन पुष्टि भी को ना सेक्रेटरी लेवल एसी लेवल आता नो मानिए डिक्शनरी लेकिन इस पर तो उधर क्या रोक छुजिब गावनो बाकी है ब्रा की 20 एमएम पाइप मान द्रास डोमेस्टिक कनेक्शन बात पातो द्रासी लेकिन हां से इसके अतिशय हम तैयार से डीसीओ दस पर काफी कोई ना एक्शन किया सब कुछ होता है लेकिन है एक्शन 10 डीसीओ 10 पुराने को सर है पाकिस्तान का लोग है इसलिए गैस तरह का इसको तो तां सियासी को कोशिश करो रहता है इसने रो पाते से कोशिश किया था ना से बोया इसने ना उम्मीद नो वो खुदा से मशकूर अल्लाह के तस्मा मेहनत को से मैं शुक्रिया मौलाना साहब और मुनाहिदत रहमान साहब सुनते बिल्कुल बाकी बेस्ता है वो मेन लाइन मसला इसको पाइन क्या किसी के सेट है किसी की तद वजाहत को क्या की तद वजाहत को वो मतलब डिग्री कॉलेज रिसोर्स पे स्कूल टैंकी मेन लाइन है मुझे क्या आखिर देखो हतेरा आज की यवटी पंजन टेकार यानी परगस्त पत्तर बन जुइंची लाइन लगोन और है हतर टाइम माने गेनो बिती शहर की हाया ठंकिया माखियाला लाइन पाई चालू नो बिती मेरे मत पता अपोजिशन हाई फाइव भी रिकॉर्ड भाई गुजारिश आज के है वो हार गेम करो हार भी गेली हतरा बाईपास करो आज के रकीब बार दी अब शुरू रहता हम जी भाई हेस अफारी नो गे हेस हतरा टुकी खुदाई कोरी हया इकमा पाई कोशोनी अवोद तन जेतान लगे सर को जाम एता नमोश को सेस कोसी शियो हतरा तनलती हतरा ते लगे के जा फिर मसला पंजन टेकार यानी परगस्त बदलतिशन ना या से अल्तिशन ना हां हता नलती हेस लगे या वो मैं गुजारिश मानो क्या दी ये सन इसको है वल्टिशन दिला बोलो जगह है मतलब कि मेन लाइन हम गन अलती है परिशा बदुकानो के क्या वजह है खुशनी जगह तो ये स्टाव कर आपरे कर से बा हतरा पत दोरी शो या दियातगार मोलिदी कंदुरी इलाका हतु मेन लाइन की फीसद फॉर्मेट होने कर से बाबा तब पता मशीन कर से है डिस्ट्रीब्यूशन लाइन ना बना सकता पाशे में नक्शा शेयर किया था नक्शा तो एस्टिमेट तैयार से स्पार्ट कोशिश को सी ना हो अप्रूव करो कुछ को ना साफी नारी कवरेज बनी है साफी ना कवर हां से ना या 6000 फुट हम पाइप से ना 6000 फुट राय का फुट काम बोइरु ब्रेन ना है ठीक है तो सब दो दूर ते पाइप पाशाउट काम की बोइरु ब्रेन ना है जिम्मेदार हम उठे बोइस अब हम उठे ई फुट जगह 10 फुट में बाबा है ठीक है तो उठे लेकिन साथ ही ना लेकिन गोएं सब मसला के एक्शन है नो के कि पीसी माने अप्रूव होई ना अतरा अप्रूव लेकिन है इब्रा डाउट पे टैंकी लू दी प्राइस टैंकी दी पे है टैंकी दी रहते लेकिन तो टैंकी तो द्रेसी आया छुजी भी गातर टैंकी सोजो को लाख नहीं अतरा रोई को लाख में लू दी ऑप्शन पर टैंकी तो द्रेसी हां 13 लाख पे टैंकी में तो द्रे तो अपन जैसी छुजी को तो लाख में को लाख में हां लाख अतरा के मसला नहीं को हां तो 10000 किलो टैंकी अतरा 10 लाख रुपए टैंकी ना लुदी को मोहम्मद भाई के नो के मेन लाइन तोरी है अभी भाऊ हेरा ट्रेनर और ठुन तक है बराबर है फाइन सिरन है बराबर फाइन सिरन हेरा ई जगह ई टेका फाइन सिरन पंजन टेक रे जगह शेर हतेरा तरीबान इंची या जुइंची लाइन अल्टी पर गस्र जगह शेर या बल साइड हेरा पत्तरे नि बिशे या तगार है बल्टी है बाजार है गारीज है स्कूल कंतुरी जगह बिल्कुल गारी 30 करोड़ خدمه كده غير ودش يعني لو قال كوتشي بيقول هنا يفوت بايب دي هسه دونر لوكل لينو سيمرا غوي هنا هيو بسيتاي
aber DCO sonra hukum gani no biestam kya DCO hukmo intizara biestam aber DCO sahil bidi biestam aber hatta da tarbi kya ki du bedam hasa hateluan kar ko helu prai ki emona sahib na moge MP ko boy na moge ava ko bom na moge public health wala ko boy isa kandur ki drawing che lokelo hatoangiti SDU sahib tur hode da ek tuangiti martabela lake हमी रोहानी नो बोनी करो को क्षेत्र बदल इलाका हार इस जगह भी को बिशरिकन दरखास्त आते दियो दिया ऐसे कंदूरे कोई खजाना शेर के आनो आवाज तो साने मां 20-30 रुपए के है खर्चा के वास्ते ये फुक आवाज दो तान फंडारी फुक पब्लिक है तो सारी गनी बहुत सारी गनी आवाज तशनारो को हाथे मोस इस पासरा रहम करो वैसे दे हाथे गंदी इस पास तो शुक्र गुजार है नो कि मां पोसी बुती वैसे दे बाकी इस पास जो क्या की जो सोरसा गनी हया पात haya pipeline elo main line yalu hayna har insan ya hus koi ki Allah Rabbul Izzat jawab insan dancho tayar ke wa khalaqna alaqata mudghatan wa khalaqna almudghata 'izaman fakasawna al'izama lahma hetan tartib diti jawab ki dancha tayar banta Allah pak ruhatu tayra Adam alayhi salam Allah pak jo juso tayar arte ruhatu tayra इस पर डांचा है वो शे ना सुगो उदिती चेस को आज का पाइप हमें बनना का वो ये सुना तारी मगोत को इस पर डांचा तैयार हो तेंचिया तो होता है दिहानी जो क्या अच्छे रूह हसे है वो उदिती कर आज इस पर हते तमाम इस्लामी पुष्टा को हते का टिक पुष्टा को पूरा सजिक में हगार आज इस पर क्या किसे लोकल लाइनो है ये इतना दिवस जहनार किचा की इस पर yani poya rer hases pa zehen nishna ek molana ikutu di pisano behchin gata nal kano ligu hez dar wali mat hez na rumo hez espanya ta kharabi biko ataganti ti mabzad dar khas da ki jadi insan hamos morar ki ava hez na ru koretam ava pushti batam pushti biya suni spabra gini huwa suni kafi mehnat koriya suni ayub brar hoy munir brar hoy falan hoy atan paisa di kharcha bitishen hatakar acha ma samazaziyat min barana suma ikhtilaf she है ना तो सब बतावा तान सुबह जितान लुदे नो मगावा ना कार्डू छुट्टियों में देनो को बांधी छुट्टियां सुनी दिसलान ने बर्दाश्त करियो सुनी बकिना डिविजन करियो सुनी हेतान इसपा माने ली हेत मा किच्चा की दुश्मनन मगा हेतान हेत कबूल करियो सुनी ये बांधी छुट्टियां सुनी दिसलान जे खसियो सुनी मगा इसपा हेतान दी शुक्रिया अदा कोसियन इसपा का खका जी तो जान इसपा का तन अपनी नो पसियन इसपा तन चित्राया शिनी क्या खैर बाकी अवन इसका कोशिश हो इनो ए इसपा Está vezes está bisa lebih bisa vezes bawa na kita buat lagi. Está air ke बहुत था वो बात करी. बाहर दिन बाद मेरा पूरा हो जो है जान है. पूरा नो हतरा आज एरवाले होते किलो दिया इतना चाहिए ना सर. यार वही तो खुश था ये. दिला ala. Jadi gulung ini buat apa? Cepat hidup. Cepat hidup magar ho. आखिरी एंडिंग जाम है ना जाम अब हेरा ओह बहुत तेज गोई है लकावा पश्चिमा लेवा विदिन 2 वीक्स ना है कोरम लगना से स्कूल और डिस्ट्रीब्यूशन अब सत्य मसला से नहीं क्या सी कोई अते बच्चे कितना 16 रुपए डिस्ट्रीब्यूशन की जरूरत है ऐसा मैं पूरा नहीं ते मतलब क्या मेन लाइन से नहीं स्पा तरफ जो एक लगा इस जो दोसी वो पूरा पद की तरह हां से ना ja gut ko ek tis ja panen no shoina histórico um jogo dos of vitória biche e era ita mujhe te lo sara ne ko ne kai no le awatra to hita ta ngam kai no le ken ila ina mod bira dia mod bira ne ko hansen amizan le ina bo wanda na ju inchi bai khami de kishi ya di ispa he ko ye 3 september mujhe 50 mu diko na thora ta ne है दिन जगह ya haya ko ne ta puto ye ta sulu ko है सब hedren gibsa hem jo drelo هذا टाइम आप पूरा कागज नहीं शेयर करते चीज़ हो इसने सन ऑनलाइन या क्या बात अजीब रखना है जब उस लोग वाला ऐसे बात استهلين كم إجازة في الناس تسمى تشيلسي Jetzt war eigentlich eine Hayat-Situation, was eine Frage in der Geschichte.
دشمن لوکل لاین هموش بشه ره کارت بوجو هذا غربة بقولوا كيا هسه نستي هسه قولي كيا هسه نلوا روشتا ايه هس دي هس رامنا هنا صح لا لا كورم سعيد بتصير يعني مو غير زيادة كي هو هيك إنك باش نصير إبا هنا يعني المفروض هيك كمية أصلا استعماله هو يعني مو باش بس يصير هذا هي هني بونتيه كي هاي نا هم تاع باش لكن شربان تنبخان يعني لا شربان بس انت تعال شربان جماعة موتور شربان مش مليون لو قريب بارا كالونو برنا कौन से करता ना कोई यार لا حميد خلاص كورم بقى تهور ما خلاص آية توت رمضان राखी पुलाव खुश नहीं आ रहा था कभी दोस्त क्या देख रहा है मतलब इसका क्या ही जाके दो लीजिए दो क्या अब एसडी मात्र तू कोई ना बस ये तुम्हारा होस्ट जब पहुंच रहा है क्या है बाबा जेंस पता रहता है ठीक है होता यार आप दोनों जो है ना किधर जा रहे हैं तो ऐसे ऐसा प्रॉब्लम ना अच्छा ठीक है ना अच्छा नॉन लोकल ना तो पता नहीं क्यों नहीं उनको दिनों में ना यार हाँ लें चुप हो شاي بيصير لا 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 ما بيصير هنا روكنا فترة وغيري كتير महंगा पारी यार तुम्हें तो तान मेमोरी ऐसा रुआ रिकॉर्ड रुआ सकने हैं सब ला सब हार्ड डिस्क क्या है हाँ तो हार्ड डिस्क रिकॉर्ड रुआ ढीला ढीला वो तो आज ये सब इब्तिदा ما شو تو याद है हाँ ما شو تو याद है राकिब है जो स्पॉट है इसमें ولا إنجاب ساعة زي بطنها छोटा मोटा मसला है और नस नहीं से هدروم داش مانا سو هس هاني और सही बात है هدروم क्या है شارك شارك شيء بس प्रॉब्लमेटिक ला أتقولون ورانا سوي ورانا من تاج كان كيف اسمه أزام موجود في مبلغ هذا क्या कि وين نعطيك كاردو क्या وين مشكلة كلودي को बस सही को नहीं सुनिए अतगार ही प्रेशर से क्या कि बीच से सही बीच से भाई जान बात को मैं कपड़ा तेल लगे इनको शहर को लिखा है वल्ला डायरेक्ट मां कपाल पे तो बेवली मत मशवरा दाते तहफुजात पूरा होने रहा स्पाई की का क्या फायदा हो यार वागोसी जमा क्या दी जगह की पुक मसला भी बना वागोसी वागोसी आवाज सुन ان شاء الله नवंबर पता सुन दे संभाल ان شاء الله रिलैक्स करी पांगे वाली हां Siempre, ¿no? September شو كده أكتوبر مودان क्या कलम है इनसे कलम 4 أكتوبر 4 أكتوبر أولو هم سباتر تركو تان برايوي أجي تورست هسه ما تلتانو نفرت راستنا بيكو خوا كوني क्या مثبت مفتا اس ماتسي ترون क्या شبا خومي على سبا تندار شما نه ما تجلو خو مثبت ماتسي على आज ये रुपए नगन ते जोलिन तो 2000 रुपए कदम ना हो जाओ यार سخت راوته شد که باید سخت خیلی بودم اینا سخت راوته شد من اون بالا پتال بلی تو حاجی کتی کلی کامزون होता है इसने किना होल्ड नहीं है धीरे दशमना बदमाशाना दशमना दी जाम लिखे ब्रा जाम लो
جمعی کردو باز کردو اسپوریک جام Bak geliyor aslında. Ondan ise bir daha böyle gideceğiz. Ben de ustaz takip öyle hoş bir yer. Burası şeydi. Stop. Atera juice kadar sıkıştı. ما تقدر تسكين يا اخي ما تاكل قلت جمله गोची बिल्कुल है कि काफी पॉजिटिव पेशरफ्त बन रहा है यार ما شو كورونا هي اتشينا كمان बिल्कुल سبب تي باينا لك اي بدري سكاي جوش تسمع سامي باغاي يا ابا ماشي بيها لا جوش تمام ما باكنا هاي كانوا قلت لي مال पब्लिक तारीख जैसे तालु sama bahasiar अच्छी है स्कीम गया नो गया हाल से भी आओ लानी हो हमें रोई फुकेस होनी यार बाना का जंजाल पूरा योरा पाइप खराब हो गया रकीब भाई नहीं है पाइप ना योरा खराब हो है आते दरार उगन ना टोटली नो है बस ये तो ओ हाई वाले सुगन ना شغلان مش كان لا ايش شغلان منو قليل شكله يعني هم نروح انا دي نوع لكن تكبر هي وين مكوره صح يبقى فيه ممتاز ها تدي حق كوش هنا यार حقا أود اللودمان سوون سناس ممتازنا صحیح شيء أتغرى أتي بزرگنا أتغرى أتي قريدة يدري موشس لكن كي ولا ممتازة है पिटाई वाला لا أصغني لشو ما بابا ايه بابا كان وصلني كان ايه بقى برو امين تعمل امين تعمل جامين لازم يكون خليني كيف زين ليستو क्या हो बच्चों क्या है انت بزيت اسمه بوس اصلا زين هذا موش بيزات زين بقى की थोड़ी मोटर भाई ऐसे हम टीचर से गीते हैं मोटर नहीं तो मते सारे खफा हूं बस का हो सब साथ क्या गो को ने बता मैं खाने रोए इस साथ कौन लेट बचाओ अच्छी गे युलाक ही गाने जगह पोछ ही गले यार तो पोछ कते बुखती साले भाई ही की यार रिवर्स ला के अच्छी ला